अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। तोशाखाना, एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को बैक वक्त 2 अदालतों से जमानत मिल गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ की 26 अक्टूबर तक हिफाजती जमानत मंजूर कर ली है। अपीलें बहाल करने के लिए नैब को नोटिस जारी कर दिए गए हैं और तोशाखाना केस में मियां नवाज शरीफ के सरेंडर करने के बाद एहतसाब अदालत ने दायमी वारंट गिरफ्तारी मनसूख कर दिए हैं। 10 लाख के मुचलकों के एवज जमानत मंजूर कर ली गई है। अदालत ने मियां नवाज शरीफ की जायदाद जब्तगी पर नैब को नोटिस जारी कर दिया। दूसरी तरफ अल अजीजिया केस में पंजाब की निगरान हुकूमत ने मियां नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस की समाअत शुरू हुई तो मियां साहब ने अदालत के सामने सरेंडर किया। नवाज शरीफ के वकील आजम नजीर तारण ने अदालत के सामने नवाज शरीफ की अपीलें बहाल करने की दरख्वास्तें रखते हुए अदालत से इस्तदा की कि एहतसाब अदालत ने भी मियां नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने का फैसला वापस ले लिया है। एहतसाब अदालत से नवाज शरीफ के वारंट खत्म हो गए हैं। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि आज अपील क्या है। वकील ने अर्ज किया कि आसान अल्फाज में ये अपीलें बहाल करने की दरख्वास्तें हैं। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया कि अभी हमने इस पर नोटिस जारी करके नैब को सुनना है। इन अपीलों की बहाली रूटीन का मामला नहीं। आपने अदालत को मुतमईन करना है कि आप अदालत से गैर हाजिर क्यों रहे। अदालत ने इस्तफसार किया कि नवाज शरीफ ने जस्टिफाई करना है कि वो क्यों इश्तिहारी हुए, वो अदालत में क्यों पेश नहीं हो रहे। इस मौके पर जस्टिस मियां गुल औरंगजेब ने नवाज शरीफ के वकील पर वाज़ेह किया कि एक बात आपको क्लियर कर दूं कि आप कानून के मुताबिक जाएंगे। एवनफील्ड रेफरेंस में 6 जुलाई 2018 को एहतसाब अदालत ने मियां नवाज शरीफ को मजमूई तौर पर 11 साल कैद बामुशक्कत और 10 साल के लिए कोई भी अवामी ओहदा न रखने की सजा सुनाई थी। अल अजीजिया रेफरेंस में भी 24 दिसंबर 2018 को नवाज शरीफ को 10 साल कैद और 10 साल के लिए अवामी ओहदा न रखने की सजा सुनाई गई थी। मियां नवाज शरीफ ने इस सजा के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर की, लेकिन इन अपीलों पर इसलिए कार्रवाई आगे न बढ़ सकी कि मियां नवाज शरीफ बैरून मुल्क चले गए थे। मेडिकल लीव पर अदम पैरवी की वजह से उनको इश्तिहारी करार दे दिया गया। बाद अज़ां अदालत में पेश ना हो सके। मियां नवाज शरीफ की अदम पेशी पर नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दिया गया था, मगर अब जब वो अदालतों के सामने सरेंडर कर चुके हैं तो उन्होंने इन सजाओं के खिलाफ अपीलें बहाल करने की दरख्वास्तें दायर की हैं। और आज इन्हीं दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान नवाज शरीफ के वकील आजम नजीर तारण ने अदालत को बताया कि नवाज शरीफ जानबूझकर गैर हाजिर नहीं रहे। वो अदालत की इजाजत से बैरून मुल्क गए और उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स अदालत में पेश की जाती रहीं। अदालत ने एतराज उठाया कि यह मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट का था, मगर आप दूसरी अदालत चले गए। दौरान समाअत वकील आजम नजीर तारण ने नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत में तौसी की इस्तदा करते हुए अदालत से गुजारिश की कि ये फर्स्ट इंप्रेशन का केस है, हिफाजती जमानत के ऑर्डर में कुछ रोज की तौसी दे दी जाए। नाज़रीन, इस मौके पर नैब प्रोसिक्यूटर अदालत के सामने पेश हुए और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अगर हिफाजती जमानत में तौसी कर दी जाए तो हमें एतराज नहीं। नैब के इस मौक़िफ़ पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने नैब प्रोसिक्यूटर से ताज्जुब का इजहार करते हुए कहा, मैं समझने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या ये वही नैब है। नैब तो आज बगैर नोटिस के पेश हो गया। बड़ा आसान है कि अदालत में इल्जाम लगाया जाए, नैब का कॉन्डक्ट देखिए। इस पर नवाज शरीफ के वकील ने जवाब दिया कि एवनफील्ड रेफरेंस में क्या हुआ, एक पहाड़ खोदा गया, इसमें से क्या निकला। अदालत ने नैब प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार किया कि क्या आप नवाज शरीफ को गिरफ्तार करना चाहते हैं। नैब प्रोसिक्यूटर ने अर्ज की कि नहीं, हम नवाज शरीफ को गिरफ्तार नहीं करना चाहते। अदालत ने फिर सवाल किया कि क्या आपको नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत में तौसी पर कोई एतराज है। नैब प्रोसिक्यूटर ने फिर जवाब दिया, नहीं, हमें कोई एतराज नहीं। इस पर मियां गुल हसन औरंगजेब ने सवाल उठाया कि जब नैब किसी चीज की मुखालिफत ही नहीं कर रहा तो फिर अपीलें कैसी। आप चेयरमैन नैब से हदायत ले लें, अदालत का वक्त क्यों जाया कर रहे हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अगर रेफरेंसेस गलत बनाए हैं तो वापस ले लें। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि नैब क्लियर पोजीशन ले, अगर आपका फैसला है रेफरेंस कायम रहना जरूरी है तो हम चलाएंगे, मगर नैब आइंदा समाअत तक अपनी वाज़ेह पोजीशन से मुतल्लिक बताए। बाद नाज़रीन, हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब की जमानत में 26 अक्टूबर तक तौसी करते हुए अपीलें बहाल करने के मामले पर नैब को नोटिस जारी कर दिया है। ऑन द अदर साइड, तोशाखाना केस में भी एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ के दायमी वारंट गिरफ्तारी का लदम करार देते हुए जमानत मंजूर की और जायदाद जब्तगी पर नैब को नोटिस जारी कर दिया। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल एहतसाब अदालत के तहरीरी फैसले में यह कहा गया है कि नैब के बयान और दलाइल की रोशनी में नवाज शरीफ के वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल किए जाते हैं। नैब को नवाज शरीफ की गिरफ्तारी दरकार नहीं। नैब के मुताबिक वारंट का मकसद नवाज शरीफ की अदालत हाजिरी था कि जो मुकम्मल हो गया।
तहरीरी फैसले में यह कहा गया है कि नवाज शरीफ के अदालत पेश होने पर वारंट मुअत्तल किए जाते हैं। अदालत ने तहरीरी फैसले में मजीद लिखा है कि नवाज शरीफ ने हाजिरी से इस्तिस्ना के लिए अपना नुमाइंदा मुकर्रर करने की इस्तदा की। नैब ने नुमाइंदा मुकर्रर करने पर कोई एतराज नहीं किया और अदालत ने यह दरख्वास्त भी मंजूर कर ली। नवाज शरीफ साहब के खिलाफ तोशाखाना केस की समाअत 20 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई है। दोनों अदालतों में मियां नवाज शरीफ की पेशी के मौके पर अदालत के कमरे में लीगी रहनुमाओं और कारकुनान खचाखच भरे दिखाई दिए। बदनज़मी भी बादशाह देखी गई, लेकिन मियां नवाज शरीफ के साथ उनकी जमात की तमाम सीनियर क़यादत शाना बशाना खड़ी दिखाई दी। और इसी हवाले से मरियम नवाज ने भी ट्विटर के ऊपर पैगाम छोड़ा कि हमेशा के बदतरीन इंतकामी कार्रवाइयों और जुल्म की चक्की में पिसने के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ की पार्टी नवाज शरीफ के साथ पहले से कहीं ज्यादा मुत्तहिद खड़ी है। ये एक ऐसी फतह है कि जिसके बारे में पहले कभी नहीं सुना गया। और आज की इस अदालती पेशरफ से पहले पंजाब की निगरान हुकूमत ने भी मियां नवाज शरीफ की अल अजीजिया रेफरेंस में सजा मुअत्तल करने का नोटिफिकेशन जारी किया। निगरान पंजाब काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए सजा मुअत्तली की मंजूरी दी। निगरान पंजाब हुकूमत ने क्रिमिनल प्रोसीजरल कोड के सेक्शन 401 के तहत नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल की। इस सेक्शन के तहत हुकूमत को ये इख्तियार हासिल है कि किसी भी मुजरिम की सजा माफ करने का इख्तियार रखती है। 2019 में भी मियां नवाज शरीफ की लंदन रवानगी से पहले इसी सेक्शन के तहत सजा मुअत्तल की गई और इससे पहले नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली की एक और दरख्वास्त वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की हुकूमत में भी दी गई थी, जिसे बुज़दार हुकूमत ने मुस्तरद किया था। सजा मुअत्तली की इस सर्कुलेशन पर निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का कहना है कि हमने कोर्ट को रिफर कर दिया है और अब यह अदालत की स्वाददीद है कि नवाज शरीफ को जमानत दे या नहीं। और आज दोनों अदालतों से मियां नवाज शरीफ को वक्ती तौर पर जमानत मिल गई। जो अदालत ने फैसला दिया इसी हवाले से बात करेंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं इम्तियाज रशीद सिद्दीकी, सीनियर वकील सुप्रीम कोर्ट, और हाफिज एहसान साहब। सिद्दीकी साहब, आपसे आगाज करूंगी। फरमाई दीजिएगा, एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में मियां साहब की 26 अक्टूबर तक हिफाजती जमानत मंजूर कर ली गई है। अपीलें बहाल करने के लिए नैब को नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं। बताइएगा कि क्या यही तवक्को की जा रही थी? मेरा ख्याल है कि तवक्को यही थी कि कानून के तौर पे तो ये शायद एक मुश्किल मरहला है, क्योंकि एब्सकॉन्डर को कोर्ट प्रोटेक्टिव बेल दे नहीं सकती। लेकिन पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है वो आपके सामने है और अब उन्होंने बेल दे दी है प्रोटेक्टिव। सिद्दीकी साहब, अगर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट 8 हफ्ते की सजा मुअत्तली मियां साहब की बरकरार रखती तो क्या मियां साहब को आज जेल जाना पड़ता? लॉजिकल कंक्लूजन तो यही होगा कि उनको जेल से या अपने आप को एज एन एब्सकॉन्डर, राइट एंड रॉन्ग मैं इसमें नहीं पढ़ूंगा, इसमें दोनों साइड से स्ट्रांग आर्गुमेंट मौजूद हैं कि ये सजा प्रॉपर तरीके से दी गई ना दी गई, इसके ऊपर दोनों तरफ से दलाइल मौजूद हैं। तो सरेंडर करते कोर्ट में, सरेंडर करते अपने आप को, और उसके बाद फ्रॉम जेल सारी प्रोसीडिंग्स होती, और जो इंसाफ के तकाजे हैं वो इंसाफ के तकाजों को हर बंदे के लिए इंसाफ हर बंदे को मिलना चाहिए, बिला नजर कि वो मुस्लिम लीग नून है या पीपल पार्टी है या पीटीआई है। पढ़ी लिखी असलूब और पढ़ा लिखा तरीका यही है कि इंसाफ के असूलों को मद्देनजर रखते हुए लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए। ओके, हाफिज एहसान साहब, अब ये जुमेरात तक हिफाजती जमानत मिल गई है मियां साहब को। चीफ जस्टिस ने लेकिन आज कहा कि अभी हमने इस पर नोटिस जारी करके नैब को भी सुनना है और इन अपीलों की बहाली रूटीन का मामला नहीं है। रोशनी डालिएगा, अपील की बहाली रूटीन का मामला क्यों कर नहीं होता? उन्होंने ये भी कहा कि आपने अदालत को मुतमईन करना है कि आप अदालत से गैर हाजिर क्यों रहे। तो अब ये भी क्या सुना जाएगा कि 4 साल के लिए गैर हाजिरी क्यों थी, उसको भी जस्टिफाई करना होगा मियां साहब की कानूनी टीम को? 21 से 24 हुआ, 24 से 26 हुआ, अब 21 वाले दिन भी इसी तरह हुआ कि पाकिस्तान के जूरिस्प्रूडेंस जो लॉ है, अगर कोई शख्स जो है उसको अदालत सजा दे देती है तो उसके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है कि वो सरेंडर करे, और सरेंडर करने के बाद जो है वो अदालत के अंदर अपनी रेस्टोरेशन मांगे। आज मियां साहब ने सरेंडर भी किया है और आजम नजीर तारड़ साहब जो उनके वकील हैं उन्होंने ये भी कहा है कि हम मेडिकल ग्राउंड्स पे जस्टिफाई कर सकते हैं कि क्यों मियां साहब 4 साल बाहर रहे और मुतमईन करेंगे इस हवाले से। तो सरेंडर जी आज जो उन्होंने सरेंडर किया है वो सरेंडर करके अगर उन्हें प्रोटेक्टिव बेल दी ना जाती तो आज मियां साहब ने जेल के अंदर जाना था।
اب سائملٹینیسلی آپ کو 2 ریلیف مل گئے اور دونوں ریلیف جو ہے تو پرسوں نیب اپنا موقف دے گی نا، کیونکہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب بھی یہی چاہ رہے تھے کہ نیب کلیئرٹی سے اپنی پوزیشن کو کلیئر کرے کہ آپ کھڑے کہاں ہیں جناب. اسی لیے آج یہ بھی سوال اٹھا کہ اگر ریفرنسز آپ نے واپس لینے ہیں یا لیے جا سکتے ہیں، اس حوالے سے چیف جسٹس نے سوال اٹھائے، ریمارکس دیے کہ اگر ریفرنس غلط بنائے ہیں تو واپس لے لیں. اور اس کے اوپر میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے بھی یہ کہا کہ نیب کلیئر پوزیشن لے، اگر آپ کا فیصلہ ہے ریفرنسز قائم رہنا ضروری ہے ہم چلائیں گے. دیکھیں نا، نیب کی جو کلیئر پوزیشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے. یہ تو اب ساری آبزرویشن ہے نا. نیب کی پوزیشن آپ کے سامنے ہے کہ جب 21 پہ آیا نیب کا پروسیکیوٹر موجود تھا، اس نے کہا مجھے اعتراض نہیں ہے، ریلیف دے دیں. نیب کا پروسیکیوٹر جو ہے اس کے بعد چلا گیا آپ کی جو توشہ خانہ کیس کے اندر، اس نے کہا مجھے اعتراض کوئی نہیں ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ ہائی کورٹس کے اندر جب معاملہ آیا تو انہوں نے کہا مجھے اعتراض نہیں ہے. تو جب پروسیکیوشن کہتی ہے کہ مجھے اعتراض نہیں ہے تو اس سے بڑی واضح پوزیشن ہو کیا سکتی ہے؟ ہاں، ایک چیز جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ بجائے اس سسٹم کے پروسیجرل ایشوز کو سامنے لا کے اس جو سسٹم ہے اس کی افیکٹونیس کو ایک کریڈیبلٹی کے اوپر لے کے جایا جائے، اس کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ نیب اپنے لیول کے اوپر ایک فیصلہ کرے اور فیصلہ یہ کرے کہ کیا ہم نے اس پروسیکیوشن کو آگے لے کے چلنا ہے یا نہیں لے کے چلنا. اگر انہوں نے نہیں لے کے چلنا تو بجائے یہ ہے کہ ڈیفینس سائڈ آ کے جو ہے وہ کوئی بات کرے اور یہ اس کو کنسیڈ کرے، یہ وہاں کے جا کے اوپر ایک ایپلیکیشن دے دیں کہ جی ہم نے انٹرنلی طے کر لیا ہے، یہ کیسز جو تھے غلط تھے، ان کا فیصلہ جو تھا یہ اس کے کتنے آپشن، یہ اس کے کتنے صدیقی صاحب کتنے چانسز ہیں کہ نیب یہ کرے کہ بھئی آج یہ آفر بھی کیا گیا کہ اگر آپ نے نہیں اپیلیں نہیں صحیح تو واپس لے لیں. مگر سر مسئلہ یہ ہے کہ نیب تو خود پوزیشن نہیں لیتا، اس میں عدالت کا سسٹم کا کیا قصور ہے؟ جج صاحب نے بھی آج یہ پوچھا کہ کانڈکٹ دیکھیے نیب کا، پروسیکیوٹ کرنا تو نیب کا قانون ہے. اینڈ اف دے ڈونٹ وانٹ ٹو پروسیکیوٹ، واٹ آر دی چانسز دیٹ دے ٹیک دیز، یہ واپس لے لیا جائے یہ ریفرنسز؟ لیٹ اس برنگ سم ریشنلٹی ٹو دی ایشو. میاں صاحب کا ٹرائل ہو چکا ہوا ہے، ہی از ٹو سفر دی پنشمنٹ، اور اس کے تحت ان کی کسٹڈی جیل اتھارٹی کو دی جا چکی ہے. ان کو نیب نے ریلیز نہیں کیا تھا، ان کو لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کے ذریعے باہر جانے دیا گیا تھا آن اکاؤنٹ آف ان کی ایل ہیلتھ. تو وہ لاہور ہائی کورٹ کی مرضی سے باہر گئے تھے. نیب انہیں کسی کیس میں اریسٹ کرنا چاہتا ہی نہیں تو پروٹیکٹیو بیل کس چیز کی ہوگی؟ قانون بڑا سمپل ہے، دی جنٹلمین از ٹو سفر، ان کو پنشمنٹ ہوئی بھی ہے، از ٹو گو بیہائنڈ بارز. سر ایون فیلڈ میں تو سزا پہلی معطل ہے، العزیزیہ کے اندر ابھی برقرار ہے، اٹ واز سسپینڈڈ اونلی فار 8 ویکس، 7 سال کی، ورنہ ان کو سزا ملی ہوئی ہے جو کہ دسمبر 2018 میں مل گئی تھی. از اٹ این آپشن کہ ریفرنسز ہی واپس نیب لے لے؟ میڈم نیب کی کریڈیبلٹی تو آپ کے سامنے ہے. جب سے یہ ادارہ وجود میں آیا ہے میں نے نہیں دیکھا نیب نے کبھی دیانتداری سے کوئی کام کیا. خیر چھوڑے، کوشچن یہ ہے کہ جو بھی سزا رائٹ اور رانگ، ہم میرٹس کے اوپر کوئی بات نہیں کر سکتے. وہ سزا ہے دی مین ہیز ٹو گو ان سائڈ دی جیل پریمیسز، وہاں سے اپنی ڈسمسڈ اپیلوں کو جو آن اکاؤنٹ آف ایبسکونڈنس ڈسمس ہوئی تھی ان کو ریوائیو کرائیں، بیل اپلائی کریں، بیل لے لیں. اور جو بھی انصاف ججز فیل کرتے ہیں، کیونکہ الٹیمیٹ انالیسس میں تو ججوں نے اللہ کو ہی جواب دینا نا، تو وہ جو بھی فیل کریں گے وہ اس کے مطابق فیصلہ کریں گے. نہیں تو اب یہ بتائیے، اگر میرٹ کے اوپر بات کریں صدیقی صاحب، تو دیکھیے اب تو اگر بحال کر دی جائیں اپیلیں تو سماعت کے لیے مقرر ہو جائیں، تو ایک طرف رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ 1 ہفتے کے اندر بھی اپیلوں کا فیصلہ آ سکتا ہے، دوسری طرف خواجہ آصف کہتے ہیں 4 سے 5 ہفتوں کے اندر، 3 سے 4 ہفتوں میں یہ پورا معاملہ نمٹ جائے گا. اتنا ہی وقت درکار ہوتا ہے یا اپیلوں میں مزید اور ٹائم لگ سکتا ہے؟ بیکاز ہی از دا پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ فار PMLN. دیکھیں، اگر پراپر جوڈیشل مینجمنٹ ہو تو میرا نہیں خیال کہ یہ ایک دن سے بھی آگے پروسیڈنگز ہونی چاہیے. ایک دن کے اندر سمپل طریقے سے یہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا. اس کو ایک دن 2 دن ہو جائیں گے اور ججمنٹ ٹائم ہے. پرنسپل قانون کا یہ ہے کہ جو عام انسان کے لیے، عام عوام کے لیے لا ہے وہی خاص کے لیے بھی ہونا چاہیے. پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ ہم ایک عام آدمی اور ایک خاص آدمی کے خلاف ڈسٹنکشن کرتے ہیں. پہلی بات، ہی شوڈ گو بیہائنڈ بارز اینڈ اپلائی فار گراؤنڈ بیل اینڈ ریوائول آف ہز اپیل، اور اللہ کرے ان کو وہ ہو جائے اور اس کے بعد میرٹ کو آرگیو کریں
अपील रिस्टोर हो जाए और कानून जो है वो जो जुडिशियल ऑफिसर्स वहां बैठे हुए हैं वो अपनी ईमानदारी और अपनी दियानत और अल्लाह ताला के सामने उन्होंने और आप कह रहे हैं कि ये एक दिन में भी निमट सकता है, मगर हाफिज एहसान साहब, जज अरशद मलिक के बयानात, वीडियोज, ये सारा कुछ भी मंजर आम पर आया, लॉट ऑफ वाटर अंडर द ब्रिज एट दिस पॉइंट। क्या वाकई आपको लगता है कि समाअत के लिए मुकर्रर हो जाए अपीलें तो फकत एक दिन के अंदर भी निपटाया जा सकता है मामला? देखिए, बात यह है कि जो पहली स्टेज है वो है उनकी रेस्टोरेशन की जनाब, और अगर रेस्टोरेशन हो जाती है तो एवन फील्ड के अंदर ऑलरेडी उनकी मेरिट के ऊपर कन्विक्शन जो है वो सस्पेंड हुई है। बिल्कुल हुई है, अल अजीजिया में फंसे हुए हैं। अल अजीजिया के अंदर उन्हें 7 साल है और 10 साल के डिस्क्वालिफिकेशन है। इसीलिए आपने देखा कि इस वक्त 2 तरह की स्ट्रैटेजी चल रही है। एक स्ट्रैटेजी ये चल रही है कि जो नैब की वाली साइड है कि अगर हम किसी चीज को लेके जाते हैं और नैब उसको कंसीड करता है और उसके बावजूद जो है अदालत नहीं मानती, तो सेकंड स्ट्रैटेजी क्या है? और सेकंड स्ट्रैटेजी ये है कि जो आज आपके सामने पंजाब गवर्नमेंट का एक चीजें सामने आ रही है कि एक समरी जो है वो अप्रूव हुई है। अब 401 CRPC का सेक्शन है, उस सेक्शन के अंदर ये है कि कोई भी गवर्नमेंट जो है वो किसी वक्त भी एक कन्विक्शन जो है उसको सस्पेंड कर सकती है या रिमिट कर सकती है, और वो 2 सूरतों में कर सकती है। एक ये है कि वो शख्स जो है बगैर दरखास्त दिए उसकी सजा को कर दिया जाए। दूसरा ये है कि अगर वो दरखास्त देता है तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है उसे अप्रूव करेगी पहली उस दरखास्त को। और वो आपने देखा कि आज एक स्टेटमेंट भी आई कि बुजदार साहब के दौर के अंदर जब दरखास्त दी गई थी तो वो रिजेक्ट हुई थी, उसके बाद दोबारा दरखास्त आई है तो फेज 1 के अंदर उस दरखास्त को एक्सेप्ट कर लिया गया है। अब आगे वो प्रोसीजर ये बताता ये है कि अगर गवर्नमेंट उस दरखास्त को एक्सेप्ट करती है तो वो उसके कमेंट्स के लिए भिजवाएगी प्रिजाइडिंग जज को। अब प्रिजाइडिंग जज कौन है? वो मोहम्मद बशीर साहब हैं, जो कि अल अजीजिया के अंदर सजा इन्होंने दी हुई है, और वो उसके बाद अपने कमेंट्स लिख के भेजेंगे। अब जब वो कमेंट्स लिख के भेजेंगे गवर्नमेंट को तो गवर्नमेंट उनके कमेंट्स की पाबंद नहीं है और ये गवर्नमेंट की डिस्क्रिप्शन है कि उस सजा को सस्पेंड कर दिया जाए। और जब वो सजा सस्पेंड कर दी जाती है तो आपकी जो 426 है उसकी सस्पेंशन की आपको जरूरत नहीं है, और फिर आप रेगुलर अपील जब भी आपको उसका लगे आप फैसले कर लें। तो मैं ये समझता हूं कि इस वक्त जो लीगल स्ट्रैटेजी जिस तरह की भी चल रही है, और हर जो इस शख्स मुल्क के अंदर है जो एक्यूज, उसका राइट है कि वो सारे फोरम को अवेल करे, लेकिन इस तरह जो है जो मुल्क का मुझे सिद्दीकी साहब बताइएगा, आज निगरान वजीर इत्तलात आमिर मीर साहब ने कहा कि ये निगरान हुकूमत ने अपने आईनी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए सेक्शन 401 कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर को इस्तेमाल किया है कि जो सस्पेंशन से डील करता है, रिमिशन से डील करता है, कम्यूटेशंस ऑफ सेंटेंसेस से डील करता है। तो इसमें तो वाज़ेह तौर पे क्या कहा गया है कि जब किसी शख्स को किसी जुर्म की सजा सुनाई गई हो तो सूबाई हुकूमत किसी भी वक्त बगैर किसी शर्त या फिर किसी शर्त के साथ जिसे सजा पाई जाने वाला शख्स कबूल करता है, इसकी सजा पर अमल दरामद मुअत्तल कर सकती है या सजा का पूरा या कोई हिस्सा माफ कर सकती है जिसके लिए उसे सजा सुनाई गई हो। जरा सा क्लैरिफाई कीजिएगा, इधर रिमिशन हुई है, मुअत्तल किया है, कोई कंडीशंस हैं कि नहीं? डू वी हैव एनी क्लैरिटी? वी हैव क्लैरिटी। दिस इज नॉट अ प्रोविंशियल गवर्नमेंट, दिस इज अ केयर टेकर सेटअप जनाब। और केयर सेटअप और प्रोविंशियल गवर्नमेंट के अंदर प्रोविंशियल हो या फेडरल हो उसमें बड़ी डिस्टिंक्शन है। हमारे सुप्रीम कोर्ट ने और मुख्तलिफ जजमेंट्स के अंदर ये बात तयशुदा है कि जो प्रोविंशियल सेटअप है केयर टेकर वो डे टू डे ऑपरेशन करता है, कोई बुनियादी किस्म के मामलात को तय कर ही नहीं सकता। सर मगर ये आज कह रहे थे अशतर औसाफ साहब कि आइन में कहीं नहीं लिखा कि निगरान हुकूमत ये नहीं कर सकती। कर सकती है, कोई भी हुकूमत हो कर सकती है। नहीं, ये बिल्कुल वो खैर मुझे इस पे याद आ गया, I read somewhere that the devil can cite the scripture for his own use. तो जो बंदा कहना चाहता है वो कहता रहे, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं। मगर सर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सिद्दीकी साहब अपील के साथ सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की भी दरख्वास्त की थी माजी में मियां साहब ने। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिफ्यूज कर दिया था और फिर वो जेल में ही रहे थे, अपनी सेंटेंस को सर्व करते रहे थे, एंड देन लेटर ऑन बाद वो मेडिकल लीव पे बाहर चले गए। सो दे कांट गो बैक टू इस्लामाबाद हाई कोर्ट फॉर द सेम थिंग, सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस अल अजीजिया में। तो क्या एक यही ऑप्शन था या जिस तरह हाफिज साहब कह रहे हैं कि एवरीथिंग इज बीइंग अवेल्ड? नो, कानून पाकिस्तान का जो है वो इतना कमजोर है हमारा सिस्टम कि इसमें हर किस्म के वाकयात आपको मिल जाएंगे, बट वन रॉन्ग डज नॉट जस्टिफाई। सर कुछ इलीगल तो नहीं हो रहा ना, ये पूछ रही हूं। टोटली जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट की आपने बात की है,
میری نظر سے وہ ٹوٹلی ان لافل انکانسٹیٹیوشنل کام ہے. دس از اے کیئر ٹیکر سیٹ اپ, اور وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی اب کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں رہا, کیونکہ کہہ دیا ہوا ہے کہ یہ اس کا انہوں نے الیکشن کرانا تھا, جو نہیں کیا, تو دے ہیو گون بیونڈ دیٹ پیریڈ. اچھا, اور حافظ صاحب آپ کیا کہیں گے, یہ انلیگل ہے یا قانون کے زمرے میں ہی ہے؟ موریلٹی ایتھکس از اے سیپریٹ ڈیبیٹ آف کورس, بٹ اٹ از لیگل. آپ کیا کہیں گے؟ ایک تو یہ ہے کہ جو ہمارا سیکشن 230 ہے الیکشن ایکٹ کا, اس کے اندر امینڈمنٹس بھی آئی تھیں, جو کیئر ٹیکرز کا جو مینڈیٹ تھا اسے بیونڈ کیا گیا. دوسرا ریئلسٹکلی یہ ہے کہ آپ کے سامنے آپ نے دیکھا کہ جب سینسس کو اپروو کیا ہماری گورنمنٹ نے اور سی سی آئی نے, تو اس کے اندر 2 آپ کے کیئر ٹیکر چیف منسٹر تھے, اور اسی کانٹیکسٹ کے اندر آپ نے دیکھا کہ جب وہ نوٹیفائی کر دی گئی تو آرٹیکل 51(5) کے نیچے شیڈول اناؤنس ہوا, 224 کا جو 90 دن تھا وہ پروسیس جو ہے وہ شروع نہیں ہو سکا. تو بات یہ ہے کہ جو ہمارا لا ہے اس کے اندر کسی جگہ کیئر ٹیکر کا یا گورنمنٹ کا ڈفرنٹ نہیں ہے, کلیئرلی لکھا ہوا ہے گورنمنٹ, اس وقت گورنمنٹ موجود ہے. ہاں, وہ چیز ایک سی ہے کہ اگر یہ معاملہ کورٹس کے اندر جاتا ہے تو کورٹس اس کو ڈیفائن کریں گی کہ کیا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی. ایز آن ٹوڈے یہ ہے کہ جو بھی گورنمنٹ اس وقت انکمبنٹ گورنمنٹ ہے اس کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ وہ اپنی پاس کو ایکسرسائز کرے, چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ہے چاہے وہ پروونشل کیئر ٹیکرز گورنمنٹ ہے. اب یہ ہے کہ جو 401 کا پروسیس جو ہے وہ ابھی جو ہے وہ ہاف ہوا ہے, اور ہاف اس لیے ہوا ہے کہ وہ چیز جو ہے ابھی چلی گئی ہے پریزائڈنگ جج کے پاس, اور پریزائڈنگ جج نے فیصلہ کرنا ہے. اب ایک اور انٹرسٹنگ چیز جو ہے یہ ہے کہ جی وہ تو میاں صاحب جو تھے وہ تو کنوکٹڈ تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے نیچے جو کورٹ تھی, تو وہ چیزیں جو ہیں وہ کس طرح کوٹ لکھپت جیل جو ہے وہ پنجاب کے نیچے ہے, اور پنجاب جو ہے وہ کس طرح اس کو ایڈمنسٹریٹولی دیکھ سکتا ہے. تو یہ بھی ایشو ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈیسائیڈ کر دیا تھا کہ جب میاں صاحب باہر جانے لگے تھے تو 8 ویک کا دیا گیا تھا, تو یہ تینوں چیزوں انہوں نے کر دی, اور وہ رپورٹڈ ججمنٹ ہے جس کے اندر انہوں نے کہا کہ ایگزیکٹو اتھارٹی پنجاب کی جو ہے وہ کوٹ لکھپت جیل پہ بھی ہے. دوسرا اس کے اندر انہوں نے پرنسپل ڈیفائن کر دیا کہ ایگزیکٹو اتھارٹی ڈسکریشن کی کسی وقت بھی کی جا سکتی ہے, اور اس کے لیے ایکیوز کی اپلیکیشن کا ہونا بھی ضروری نہیں ہے. اور تیسرا اس کے اندر انہوں نے ایک اور ایلیبوریٹ کر دیا کہ یہ 401 کی سسپینشن جو ہے وہ پاکستان کے تمام آفینسز کے لیے ہے, اور وہ آفینس اس کے اندر انہوں نے نیب کو اسپیسیفک کر دیا. تو نہ وہ ججمنٹ جو ہے وہ نیب نے چیلنج کی, نہ کسی اور شخص نے چیلنج کی. تو وہ پرنسپل جو ہے وہ اس پر ڈیزائن ہوئے ہیں ہماری کورٹس کے اندر. اب بات جب اس سے آگے جانی چاہیے, بات اس سے آگے یہ ہے کہ ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے اس کو ریویمپ کیا جائے. بہت بہت شکریہ, آپ نے قانونی رائے سنی. چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد سیاسی رائے لیں گے. اسٹے ود اس. خبر ہے کہ میاں محمد نواز شریف اور سابق صدر آصف علی زرداری کی مولانا فضل الرحمان سے ایک اہم ترین ملاقات بھی متوقع ہے. تمام سیاسی جماعتیں اقتدار کے اکٹھے ہونے والے فوری الیکشن کے لیے بھی متحد ہونے جا رہے ہیں کہ نہیں. قانونی مراحل سے میاں صاحب گزر رہے ہیں, لیکن سیاسی منظرنامہ کس طرح شیپ اپ ہو رہا ہے. خورشید شاہ صاحب نے کہا کہ ہمارا واضح موقف تھا کہ الیکشن کی تاریخ میاں صاحب کے لیے روکی گئی ہے. ہم صحیح ہیں تو میاں صاحب کو کہنا چاہیے کہ میں آ گیا ہوں, اب الیکشن کا اعلان کیا جائے. بات کرتے ہیں میاں صاحب کے ترجمان محمد زبیر اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سابق وفاقی وزیر اطلاعات قمر زمان کائرہ صاحب سے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. آپ سے آغاز کروں گی. زبیر صاحب, فرمائے دیجیے گا کہ اب آج بھی میاں صاحب کو حفاظتی ضمانت مل گئی ہے, جمعرات تک وہ اپنی جگہ موجود رہے گی. نگران حکومت نے بھی ان کی العزیزیہ ریفرنس کے اندر ان کی جو سزا ہے اس کو معطل کر دیا ہے. از ایوری تھنگ گوئنگ اکارڈنگلی, یا از ایوری تھنگ گوئنگ ایز وانٹیڈ, یا درستگی کی طرف عمل چل پڑا ہے؟ میرا خیال ہے دیکھیں اس کو آج یہ جو پچھلے آج ہوا ہے یا 2-3 دن سے جو سلسلہ ہے اس کو آئسولیشن میں نہیں دیکھا جا سکتا ہے. اس کو دیکھنے کے لیے ظاہر ہے یو ہیو ٹو گو بیک ٹو 2017-18 اور اس کے بعد جو بھی واقعات ہوئے تھے بالکل غلط بیسس پر, اور ملک ایٹ دی ایکسپینس آف دی کنٹری اور لوگوں کی تباہی بھی برداشت کی گئی. وہ سب کیا گیا ایک پلانڈ منصوبے کے ساتھ کیا گیا تھا. میاں نواز شریف کو سیاست سے نکالنا تھا, ان کو وزیر اعظم کی کرسی سے ہٹانا تھا, ان کو نااہل کرنا تھا, ان کو جیلوں میں ڈالنا تھا, وہ ساری چیزیں ہونی تھیں. سو آج جو ہو رہا ہے یہ حیران کن بات نہیں ہے. میرا خیال ہے 6 سال جو انہوں نے سزا کاٹی ہے
جس میں جیل کے وہ بھی ہے اور نااہلیت بھی ہے، تمام چیزیں ہیں، تو یہ اس کو ریسٹور تو ہونا ہی تھا نا. اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ چلتا رہے، اگلے 6 سال ایسے ہی چلتے رہے، اگر جوڈیشری نے اس وقت کی جوڈیشری نے غلط کام کیے تھے، اور ایک تاریخ ظاہر ہے ہمارا وہ ہے بیک گراؤنڈ جوڈیشل سسٹم کا، ججز کا، جسٹس مولوی تمیز الدین سے لے کے اور 2018 2019 2020 وغیرہ میں جو کچھ بھی ہوا، اور ایون ان 2022 2023، تو میرا خیال ہے اس میں تو ایک ہی لوگوں کی سب کی اس کے باوجود کہ وہ کس سائڈ پر ہیں، نواز شریف کو سپورٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. میرا خیال ہے اگر جوڈیشری نے فیصلے کیے ہیں، اور نیب تو اتنے ڈسکریڈیٹڈ پہلے بھی تھا اور اب بھی ہے، اور کچھ لوگ تو کہتے ہیں اس کو بالکل بند کر دینا چاہیے، اور میں بھی ان میں شامل ہوں. سر نیب تو آپ لوگوں کے موقف کی حمایت کرتا دکھائی دے رہا ہے. قاہرہ صاحب، ماضی میں جو ہوا درستگی کا عمل شروع ہو چکا ہے، کورس کریکشن اسی طرح صحیح ہے؟ مہر، پہلی گزارش یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو جو سزا دی گئی اس کو تو ہم اس وقت بھی کہہ رہے تھے یہ غلط ہے، ہمیشہ کہتے رہے کہ یہ مناسب رویہ نہیں ہے، اور میاں صاحب کی فیملی کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، باقی ان کے ساتھیوں کے ساتھ، ہماری جماعت کے ساتھ، ہماری قیادت کے ساتھ، ہمارے ساتھیوں کے ساتھ کیا نہیں کیا گیا. سوال یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر اس کو لارجر تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے. یہ بات درست ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو ملک سے باہر جانے کے لیے غیر معمولی رعایت دی گئی. یہ پاکستان کے قانون میں یا پاکستان کی روایت میں کبھی نہیں ہے کہ ایک قیدی کو ملک سے باہر جا کے علاج کرانے کی سہولت فراہم کر دی جائے. اچھا کیا گیا، ہم اس کو اس وقت بھی اچھا کہہ رہے تھے، آج بھی کہہ رہے ہیں اچھا کیا. لیکن میاں صاحب ایک قیدی کے طور پہ باہر گئے تھے، واپس آ کے انہوں نے اپنا قیدی سٹیٹس بحال کرنا تھا اور کر کے اپنے ریلیف کی طرف جانا تھا. اب وہ کہہ رہا اس وقت ان کی واپسی پہ لندن سے لے کے پاکستان تک، اور پاکستان کے اندر مختلف ادارے، وہ ناظرہ ہو، وہ ہائی کورٹ ہو، وہ پولیس ہو، ان کی جو فیسیلیٹیشن ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے، یہ چیزیں روایتیں قائم کرتی ہیں. سب لوگ آئین کا نام تو لیتے ہیں، آئین کا ایک غلاف بھی چڑھاتے ہیں، لیکن اس پہ عمل نہیں کرتے. جمہوریت کی باتیں تو کرتے ہیں، عمل نہیں کرتے. سر آپ کو کدھر عمل نہیں نظر آ رہا؟ میاں صاحب واپس آئے ہیں، وہ آگے کا راستہ پیو کرنے کی بات کر رہے ہیں. میں بتانے لگا ہوں. عرض یہ ہے کہ میاں صاحب کے فالوور اس ملک میں ہیں، بڑی تعداد میں ہیں، اس سے بڑی تعداد میں ان کے مخالف بھی ہیں. حمایتی تو کہہ رہے ہیں کہ جی بڑا اچھا ہے، ریلیف ہے، فلاں ہے، لیکن باقی لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح عدالتیں میاں صاحب کو ریلیف دے رہی ہیں، یا پنجاب حکومت نے ان کی سزا معطل کی ہے، پنجاب حکومت نے جو سزا معطل کی ہے وہ میاں صاحب کو ایک ریلیف ہے. ٹھیک ہے، ہائی کورٹ نے بھی کہا تھا کہ اگر آپ کو فردر سزا میں تخفیف چاہیے یا یہ سسپینشن آف سینٹینس چاہیے باہر رہنے کے لیے علاج کی غرض سے، تو آپ پنجاب حکومت سے رابطہ کر لیجئے، یہ کہا تھا. لیکن کیا انہوں نے پنجاب حکومت سے ریلیف مانگ کے یہ کیا؟ اور وہ علاج کی غرض سے تھا، اب علاج کی غرض سے تو نہیں ہے. گو کہ پیپلز پارٹی مانتی ہے زیادتی ہوئی، لیکن ریلیف کی نوعیت کے اوپر بھی سوال اٹھاتے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کی بات کرتے ہیں. الیکشن آپ لوگوں کی ڈیمانڈز میں سر فہرست. لیول پلینگ فیلڈ میں ایک اور چیز ہے. یہاں تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میرا سوال یہ ہے کہ میاں صاحب کو ریلیف ملنا چاہیے تھا، ایک عدالتی پروسیس کے ذریعے ملنا چاہیے تھا. اس طرح تو لوگوں کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ریلیف جو صرف میاں صاحب کو مل رہا ہے یہ پاکستان کے کسی اور شہری کو نہیں ملے گا. جی زبیر صاحب، آپ نے پرانے پریسیڈنٹس کی بات کی، قاہرہ صاحب نئے پریسیڈنٹس کی بات کر رہے ہیں کہ نئی نظیریں سیٹ ہو رہی ہیں. دیکھیں، ان کو سزا بھی عام پاکستانی کی طرح نہیں ملی تھی. جس طرح عام پاکستانی کو انصاف کے تقاضے پورے کیے جاتے ہیں اس طرح سے نہیں ان کے تقاضے پورے کیے گئے تھے. ان کو سزا بھی بالکل ایکسیپشنل بیسس پر کی گئی تھی. میں یاد دلا دوں کہ 440 لوگ تھے جو پاناما میں لسٹڈ تھے پاکستانی. میاں نواز شریف تو تھے بھی نہیں اس میں، ان کے فیملی کے کچھ لوگ تھے. چلے مان لیا میاں نواز شریف کو ٹرائی کرنا تھا. واٹ اباؤٹ 439 پیپل؟ ور دے ایور ٹرائیڈ؟ واز دیر اینی انٹرسٹ ٹیکن ٹو گو آفٹر دیم؟
اگر یہ انہوں نے کوئی ایسی غلط بات کی تو اٹ واز این ایکسپشنل کیس, اٹ واز این ایمبیرسنگ کیس. جوڈیشری بھی اس کے بعد بھول گئی, ان کے جو مخالف تھے اس وقت آپ کہہ رہے ہیں کہ ایکسیپشنل سزا تھی تو ایکسیپشنل ریلیف ہے, یہ آپ کا مدعا ہے زبیر صاحب؟ سوال جی بالکل, مطلب دیکھیں نا, اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کو اس کا سزا دینے کے وقت تو آپ سب تقاضے پیچھے پھینک دیں, قانون کی کتابوں کو بند کر دیں, پاکستان کی قانون کی کتابیں, اور بلیک لا ڈکشنری جس کا پاکستان کے قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کو کوڈ کر کے ان کو سزا دے دیں. پاکستان کا جو سسٹم ہے جس میں ڈیفائنڈ ہے کہ جی آپ نے کیا ڈکلیئر کرنا ہوتا ہے, کیا نہیں ڈکلیئر کرنا ہوتا ہے, اس کا ریفرنس نہیں دیا, بلیک لا ڈکشنری کا ریفرنس دیا. عدالتیں فیصلے کریں گی کہ ماضی میں کیے گئے غلط عدالتی فیصلوں پہ ہم ریلیف دے رہے ہیں کہ ہم فیصلے کیا کریں گے. تو عدالت نہیں کیا نا, آج بھی فیصلہ کس نے کیا؟ نہیں, میں عدالت کی تو بات ہی نہیں کر رہا, پنجاب حکومت نے کیا. میاں صاحب کو پنجاب حکومت کو ہم نے لکھا, دیکھیں بزدار صاحب نے بھی جب, اچھا اگر آپ مجھے اجازت دیں, بزدار حکومت نے جس آرٹیکل کو کوٹ کر کے ان کو, میں آپ کے خلاف نہیں ہوں, میں آپ کے ساتھ ہوں. میں کہتا ہوں ریلیف ملنا چاہیے تھا, لیکن جس طرح ریلیف دیا جا رہا ہے کیا یہ طریقہ ہے؟ اس سے ہم کیا پریسیڈنٹ سیٹ کر رہے ہیں؟ کیا پاکستان کے اندر لوگوں کو, میں آپ کو دسیوں لوگ بتا سکتا ہوں, دسیوں جو حقیقتاً بے گناہ تھے, بے گناہ ہیں, اور آج وہ قتل کی سزائیں ان کو ملی ہیں اور وہ پھانسی گھاٹوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. کیا ان کو ہم بے گناہ کر کے عدالت باہر نکال دیں گے؟ کیا عدالتیں ان کے لیے ریلیف دیں گی؟ ہمیں چاہیے یہ کہ ہم سیاسی لوگ یہ صاحب آئے ہیں, انہوں نے بڑا اچھے جذبے کا جی زبیر صاحب کو موقع دیجیے, ہم اچھی پریسیڈنٹ سیٹ کریں. جی زبیر صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کسی کے ساتھ آج زیادتی ہو رہی ہے, کسی شہری کے ساتھ بھی, تو وہ نہیں ہونی چاہیے. لیکن اگر کسی شہری کو انصاف مل رہا ہے تو وہ یہ تو نہیں کہے گا کہ جی چونکہ وہ کوئی اور کال کوٹری میں بیٹھا ہوا ہے اس کو انصاف نہیں ملا تو مجھے بھی نہ انصاف ملے. ہر ایک کو اپنا کیس لڑنا ہے نا, اور ہمیں بالکل خیال ہے, احساس ہے کہ پاکستان میں انصاف نہیں ملتا عام شہری کو. لیکن جو پروسیس فالو کیا گیا ہے, جو بزدار کی کابینہ نے جس آرٹیکل کو کوٹ کر کے جو بھی میاں نواز شریف کے حوالے سے فیصلہ کیا تھا, اسی کے تحت ہم نے ان کو لکھا پنجاب کی حکومت کو کہ یہ جو 401 آرٹیکل ہے, آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گو انٹو دیٹ لیگیلٹی آف دیٹ, اسی کے تحت انہوں نے کہا کہ ختم کیے ہیں. تو ہم نے تو کوئی ایسی چیز نہیں کی, لیکن ہم نے جب اپروچ کیا تو پنجاب کی حکومت نے ریئیکٹ کیا. آج کیئر ٹیکر حکومت بیٹھی ہوئی ہے, اور کیئر ٹیکر حکومت کو میں تو ان کا ریپرزینٹیٹو ہوں ہی نہیں کہ میں ان کا دفاع کروں, لیکن ہم سمجھتے کہ ان کو جو بھی تقاضے پورے کرنے تھے ان کو جلد از جلد ہی کرنے تھے نا, یہ تو نہیں کہ وہ لے کے 3 مہینے تک بیٹھے رہتے. قاہرہ صاحب کہہ رہے ہیں یہی تو الزام ہے پچھلے چند مہینوں سے, پیپلز پارٹی یہی کہہ رہی ہے کہ وفاق میں بھی اور پنجاب میں بھی آپ کی بھی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, الیکشن کمیشن بھی اس حوالے سے خطوط لکھ رہا ہے. زبیر صاحب اب میں کچھ کہہ نہیں سکتا کہ ظاہر سی بات ہے کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہیں, ان کو تو کہتے ہیں کہ وہ زیادہ کلوز ہیں زرداری صاحب سے, بٹ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گو انٹو دیٹ کہ جی وہ کس کے کلوز ہیں یا کیا نہیں ہے. انہوں نے پوری کابینہ نے فیصلہ کیا ہے, ہمیں وہ فیصلہ منظور ہے. ظاہر سی بات ہے جب بزدار صاحب نے فیصلہ کیا تھا اس وقت بھی ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں تھی, آج بھی ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے. ہم تو نہیں ڈکٹیٹ کریں گے, اور بائی دا وے میں تو ان لوگوں میں شامل ہوں کہ اگر فیصلے ہونے اور جس سے انصاف نظر آتے ہوئے نظر آئے تو وہ جلد از جلد ہی ہونا چاہیے نا. اس کو لے کے بیٹھے 3 مہینے تک پوسٹپون, کیئر ٹیکر ہے کتنی دیر کے لیے, الیکٹورل پروسیس ہونا ہے, وہ الیکٹورل پروسیس کی راہ میں یہ رکاوٹ ہے کہ میاں نواز شریف کو آپ نے 2002 میں لڑنے دیا الیکشن, 2008 میں نہیں لڑنے دیا, 2018 میں نہیں لڑنے دیا, اب کیا 2024 میں بھی نہیں لڑے. وہ واٹ آر وی سیئنگ؟ اگر کنٹری کو آگے لے کے جانا تو کم سے کم ایک شخص اتنا بڑا سیاسی لیڈر ہے, اس کو الیکشن تو لڑنے دیا تھے. 2018 میں وہ الیکشن لڑے, 2008 میں وہ الیکشن لڑے, کون سا الیکشن نہیں لڑا انہوں نے؟ میں بتا دیتا ہوں, ایک سیکنڈ 2002 میں وہ ایگزائل میں تھے, اور ایگزائل میں فوج کا 2013 میں اس کے قاہرہ صاحب میرے خیال ہے اپنی دفعہ بات کر لیں. الیکشن لڑے تو وزیر اعظم بنے نا. سر مجھے بتا دیں تو دینا, 2002 میں وہ نہیں لڑ سکتے تھے, ایگزائل میں تھے. 2008 میں وہ نہیں لڑ سکتے تھے کیونکہ ان کے اوپر پینڈنگ کیس تھا. جب وہ واپس آئے تھے ان کو جو ریلیف ملا تھا الیکشن 8 فیبری کے بعد ملا تھا. 2018 میں وہ جیل کے اندر بیٹھے تھے, کنوکٹڈ ہو چکے تھے, کنوکٹڈ قرار دیے جا چکے تھے جولائی 8 یا 10 تاریخ کو 2018 کو. وہ الیکشن کیسے لڑ سکتے تھے؟ ان کو سچی باتیں بتا دو یار,
آپ हमारे इत्तेहादी थे, आप गवर्नमेंट में हिस्सेदार थे, उसके बाद आप अपोजिशन में थे, आपके सारे लोग असेंबली के अंदर मौजूद थे, सारी क़यादत मौजूद थी, मियां साहब को नहीं। 2013 में इलेक्शन लड़े और मैं मियां नवाज शरीफ के हक में हूं, मैं कह रहा हूं अच्छा हुआ, लेकिन आप जिस तरीके से उनको ये रिलीफ दिलवा रहे हैं, दिया जा रहा है, मियां नवाज शरीफ को एक तासर ये है कि उनका जो हक है वो भी नहीं। लोग कह रहे थे कि जी ये तो उनको इस तरह रिलीफ दिया जा रहा है जैसे कोई बंदर पाटोर, गलत तरीकाकार। हमें तरीकाकार की गलती का सवाल है, और ये मुस्लिम लीग के लिए या मियां नवाज शरीफ के लिए भी नेक नामी नहीं बन रही। हम ये कह रहे हैं उनको दिया जाने वाला रिलीफ भी एक और नजर से कायरा साहब, मियां साहब ने अब वापस आके आगे का रास्ता बताया है कि किस तरह वो मुईशत को बहाल करना चाहते हैं, वो सही किस्म की इधर पॉलिटिक्स चाहते हैं, एशियन टाइगर बनाना चाहते हैं पाकिस्तान को। इसी तरह कंसेंसस डेमोक्रेसी का कल जिक्र किया बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी। तो जो बातें मियां साहब की तकरीर में थी जब वो लैंड किए, यही तो गिव और टेक मिसाके जमहूरियत है, उसकी रूह है, उसकी स्पिरिट के मुताबिक है। इस हवाले से ये तो 100% इत्तेफाक है। मैं तो अभी क्या कह रहा हूं, मैं मियां नवाज शरीफ की वापसी को अप्रिशिएट कर रहा हूं, उनको सजाएं हुई उसको कंडेम कर रहा हूं, कह रहा हूं उनको रिलीफ मिलने चाहिए, लेकिन द वे इट इज हैंडल्ड इज पुटिंग मोर क्वेश्चंस रादर देन कि ये इशू रिजॉल्व हो। और मेरा सवाल यह है कि मियां साहब ने अच्छी बातें की हैं, वे फॉरवर्ड तो अब डिटेल में आएगा ना, उन्होंने ऑर्डर आउटलाइंस दी हैं, एग्रीकल्चर को रिलीफ देना है, इंडस्ट्री को ये करना है, हमने हमसायों से ताल्लुक बनाने, इसी तरह की तकरीरें हो सकती है। और बिलावल साहब ने कल इन डिटेल बातें की हैं कि हमें इस मुल्क के अंदर नफरत खत्म करके हमें रूल ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर अमल करना है और कंसेंसस डिसीजन मेकिंग करनी है। मगर आप अभी भी ख्वाह हैं कायरा साहब कि मियां साहब के मुंह से आप अर्ली इलेक्शन का जिक्र सुने? देखिए, अर्ली इलेक्शन की तो हम बात ही नहीं कर रहे, हम तो कह रहे हैं डेट दे दें। अब अर्ली कहाँ आ गया, अर्ली इलेक्शन तो तारीख की मांग, हम तो कह रहे थे इलेक्शन दे दें 90 दिन में, वो नहीं मिला। अब हम कह रहे हैं ठीक है, आप सिर्फ शेड्यूल दे दें। और मियां साहब को भी चाहिए कि वो इलेक्शन कमीशन से ये मुतालबा करें। क्यों नहीं कर रहे जुबैर साहब? मियां साहब अभी तक ये मुतालबा क्यों नहीं कर रहे कि इलेक्शन कमीशन फिल फॉर इलेक्शन की तारीख दे और शेड्यूल दे, कि ये जो अभाम में खत्म हो जाए? मुझे बात कायरा साहब से माजरत के साथ मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि मुझे एक्सप्लेन करने दें। पहली बात तो ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज डिमांड नहीं करती कि इलेक्शन की डेट दी जाए। हाँ, अगर पॉलिटिकल पार्टी ये समझती है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बाशमूल PMLN, अगर वो समझती है कि वो फॉर विदाउट एनी रीजन इलेक्शन कमीशन तारीख नहीं दे रहा, डिले कर रहा है। अब यहां सिचुएशन बिल्कुल डिफरेंट है। यहां सिचुएशन ये है कि अगस्त के पहले हफ्ते में CCI की मीटिंग हुई जिसमें पीपल्स पार्टी ने शिरकत की। पीपल्स पार्टी ने उसको अप्रूव किया 2023 के सेंसस को, बाकी सब पार्टिसिपेंट्स ने भी किया था, PMLN ने भी किया, दूसरे पार्टिसिपेंट्स ने भी किया। उसके तहत हल्का बंदियां होना लाजमी जुज था, और हल्का बंदियां होने का मतलब यह है कि 90 डेज में इलेक्शन नहीं हो सकते थे। अब वो हल्का बंदियों का प्रोसेस जो है, वो जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है अक्टूबर के एंड में कंप्लीट हो जाएगा। PMLN ऑब्वियसली विल नॉट लाइक के जी उसके बाद वो डेट ना दें, एज सून एज पॉसिबल जो उनकी रिक्वायरमेंट है 54, 55 या 60 डेज की, उसको रखते हुए, सेंस रखते हुए इलेक्शन कमीशन शुड गिव द डेट आफ्टर दैट। लेकिन जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जो इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस किया था कि अक्टूबर के एंड तक वो तमाम मराहिल पूरे हो जाएंगे जो रिक्वायर्ड थे हल्का बंदियों के लिए। अब पीपल्स पार्टी उस फैसले में शामिल थी। सो ये कहना कि हम डिमांड नहीं कर रहे, डिमांड क्या मतलब है? अगर वो डिले करेगा तो फिर हम डिमांड करेंगे ना। अभी हम समझते हैं कि अभी वक्त वो आया ही नहीं है कि वो डेट दें। नहीं, ऐसा नहीं है। पहली गुजारिश तो ये आप अपनी करेक्शन करें। सियासी जमातें मुतालबे करती हैं, सदर से भी करती हैं, इलेक्शन कमीशन से भी करती हैं, अदालतों से भी करती हैं, बाकी इदारों से भी करती है। मुतालबे करने से मुराद ये होता है कि ये एक नुक्ता नजर है कि आइन के तहत चले। हमारी नजर में वो आइन से इर्तकाज किया जा रहा है, आगे जाया जा रहा है। ओके, ये जो बात बार बार कही जाती है ना, पीपल्स पार्टी शामिल थी उस काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग में। मैं खुद शामिल था, मैं वोटिंग मेंबर तो नहीं था, बट मैं इन्वाइटेड था। हाँ, मैं इन्वाइटेड था, मैं वहां मौजूद था उस सारी डिबेट में। अगर आपके मुल्क के अंदर मिड टर्म सेंसस हुआ और उसके ऊपर इत्तेफाक राय हो सकता था तो वो इत्तेफाक राय हो गया। वो किसने कहा है? हमारी दानिश में और इस मुल्क के बहुत बड़ी तादाद में लोगों की दानिश में हल्का बंदियां होना जरूरी नहीं है।
ٹھیک تو سر مجھے نہیں ہوا مجھے ایک منٹ نہیں ہوا، ایک چھوٹا سا نہیں ہوا. اب ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اب ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی اسی وقت بلاول صاحب نے کہا تھا کہ یا تو اس پہ الیکشن کراؤ 90 دن میں، نہیں تو ہمیں ڈیٹ دے دو، شیڈول دے دو. وہ بھائی تیسری گزارش ہے، اکتوبر میں نہیں پروسیس مکمل ہونا، 26 نومبر کو جا کے پروسیس مکمل ہونا ہے. 26 نومبر کو اپیلیں فائنل ہوں گی اور 30 نومبر کو جا کے حلقہ بندیاں فائنل ہوں گی اور جا کے جنوری کے اینڈ میں کہیں ڈیٹ آ سکتی ہے. تو ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو غیر مگر قاہرہ صاحب اگر قطع کلامی معاف، کیا پاسبل فائدہ اٹھا سکتی ہے مسلم لیگ نون الیکشن ٹائم پہ نہ کرا کے کہ اگر آپ جنوری فیبری میں چاہ رہے ہیں الیکشن ٹائم پہ تو بات ہی نہیں ہے، نکل گئی نا، آگے نکل گئی، ٹرین الیکشن گزر ٹائم پہ تو بات ہی گئی. نہیں ہے. بالکل سر، کل سپریم کورٹ نے بھی اس لیے اپنا تحریری فیصلہ سنایا بیکاز درخواست گزاروں نے اتفاق کیا کہ آج بھی اگر سپریم کورٹ بیچ میں حکم دے تو آج بھی ٹائملی 90 دن میں الیکشن نہیں ہو سکتے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ کو چاہیے، میاں محمد نواز شریف صاحب کو چاہیے، ہماری دانش میں وہ نہیں سمجھتے تو نہ کریں، لیکن ہماری دانش میں انہیں چاہیے کہ وہ بھی ہماری آواز ملا کے کہیں کہ یہ غیر یقینی جو الیکشن کے اور اگر نہیں ملاتے تو کیوں نہیں ملائیں گے؟ میں تو آپ سے یہ سمجھنا چاہ رہی ہوں. مہر ایک منٹ جو روز پروگراموں کے اندر بیٹھ کے ہم پہ سوال ہوتا ہے آپ کا کیا خیال ہے الیکشن ہو جائیں گے؟ میں آپ کو ایمان سے کہتا ہوں دن میں کم از کم 10 دفعہ 20 دفعہ 30 دفعہ یہ سوال کا جواب دینا پڑتا ہے لوگوں کو. لوگ جہاں جاتے ہیں پوچھتے ہیں وہ جی قاہرہ صاحب الیکشن ہو جائیں گے؟ تو یہ جو ایک تاثر ہے ابھی بھی جس کی کوئی وجہ نہیں ہے، اس کے اوپر جب میاں صاحب کا بھی مطالبہ آ جائے گا تو یہ الیکشن کی ڈیٹ آ گئی تو اور زیادہ کلیئرٹی آ جائے گی. اور ہم کیا مانگ رہے ہیں؟ بہت بہت شکریہ محمد زبیر اور قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. That's it for tonight. I'll see you all tomorrow. Good night. اللہ حافظ.